9 जून 2022 को पुरस्कार हालत में गुजर जाने वाले डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन इज्जत, शोहरत और मकबूलियत के मैदान में पाकिस्तान के बड़े बड़े फिल्मी सितारों से भी बाजी ले गए थे। लेकिन फिर वो मरहला भी आया जब वो खुद अपनी शोहरत का शिकार हो गए और तनाज़ात का शिकार होते हुए एक गहरी दलदल में फंस गए। इसी वजह से जब उनका इंतकाल हुआ तो वो अपने घर में अकेले और तन्हा थे। आमिर लियाकत को खास तौर पर अपनी 3 शादियों की वजह से सोशल मीडिया सार्फिन की मनफी रवैयों का सामना करना पड़ा। शायद इसकी वजह यह रही कि इनके बदन के अंदर एक इंतहाई बेकरार और बेचैन रूह थी। वो किसी एक चोटी को सर करके मुतमईन नहीं हो जाते थे, बल्कि इन्हें दूर उफक पर दूसरी मंजिलें अपनी तरफ बुलाती रहती थीं और वो किसी एक ठिकाने पर कयाम करने के बजाय मुसलसल सफर में रहते थे। ये बात इनके प्रोफेशनल करियर, निजी जिंदगी और सियासी जिंदगी हर जगह पर सादिक आती है। यही चीज मुख्तलिफ मैदानों में इनकी कामयाबियों का बाइस बनी और इसी ने इन्हें जवाल की राह भी दिखाई, हत्ता कि बिला आखिर वो जिंदगी की बाजी ही हार गए। इंडिपेंडेंट उर्दू की एक खुसूसी रिपोर्ट के मुताबिक आमिर लियाकत हुसैन का असल नाम शनाख्ती कार्ड के मुताबिक आमिर हुसैन था। वो शनाख्ती कार्ड के मुताबिक 5 जुलाई 1971 को मारूफ सियासतदान शेख लियाकत हुसैन और बेगम महमूदा सुल्ताना के घर पैदा हुए। इनके नाना सरदार अली साबरी रोजनामा जंग से वाबस्ता थे, जबकि वालिदा बेगम महमूदा सुल्ताना पाकिस्तान की पहली बाकायदा कॉलम निगार खातून थीं। लेकिन शनाख्ती कार्ड के बरक्स इनका हकीकी पैदाइश का साल 1969 है, क्योंकि जिस जमाने में सदर अय्यूब के खिलाफ मुल्कगीर तहरीक चल रही थी तो वो उस वक्त 2 माह के थे जब इनके वालिदैन गिरफ्तार हुए। आमिर लियाकत ने इब्तिदाई तालीम अली स्कूल से हासिल की और 1986 में मैट्रिक का इम्तहान पास किया। स्कूल के ज़माने से ही वो नात और तकरीर के मुकाबलों में हिस्सा लेते रहे। उनका शुमार उस वक्त बेहतरीन और उभरते हुए मुकर्ररीन में होने लगा। 1988 में उन्होंने पहली बार सर सैयद कॉलेज में मुनक्किदा आल पाकिस्तान डिबेट मुकाबला जीता, जिसके बाद मुकर्ररों में इनकी धूम मच गई। आदमजी कॉलेज की जानिब से उन्होंने बेशुमार मुकाबले जीते, जिसके बाद वो इनफरादी तौर पर भी मुकाबलों में हिस्सा लेते रहे। 1990 में वो सिंध मेडिकल कॉलेज में दाखिल हुए, जहां वो MBBS के तालिब इल्म थे। 1991 में इनका पहला शेरी मजमुआ मेरी आवाज़ सारे ज़माने की सदा है मंजर आम पर आया, जिसमें इनकलाबी नौयत की नज़में शामिल थीं। सिंध मेडिकल कॉलेज में उस वक्त सिंधी कौम परस्तों का जोर था, इसलिए बारहा वो सिंधु देश के हामी तालिब इल्मों के हाथों जोदोकोब होते रहे, जिस पर GM सैयद ने उनका साथ दिया, मगर जान का खौफ फिर भी लाहक था। इसीलिए वो मेडिकल की तालीम आखिरी साल छोड़ गए। इसी जमाने में इस्लामी जमीयत तुलबा के ख्यालात से भी मुतासिर हुए, लेकिन चूंकि उस वक्त कराची में लिसानी फसादात आम थे और आमिर लियाकत खुद कौम परस्ती का शिकार रहे थे, इसलिए वो अपनी तकरीर में MQM के मौक़िफ़ की तर्जुमानी करते। हालांकि DG साइंस कॉलेज में वो APM और SO के मुबैना कारकुनों के हाथों जान से हाथ धोते धोते भी बचे। वो मेडिकल डॉक्टर तो नहीं बन सके, लेकिन डॉक्टर बनने का शौक इतना था कि उन्होंने एग्जिट नामी एक बदनाम जमाना इदारे से PhD की डिग्री लेने का दावा किया, जिस पर एतराज किया गया कि ये डिग्री जाली है और पैसे देकर खरीदी गई है। हुआ यूं था कि इनकी एक तकरीर से किसी ने MQM के बानी के खिलाफ जुमला अस खुद अखज़ कर लिया था। इन्हें मुबैना MPM SO के कारकुनों ने कालीन में लिपेट कर आग लगाकर DJ साइंस कॉलेज के बैतुल खला में फेंक दिया था, जहां से जमीयत के कारकुनों ने इन्हें बाजियाब कराया। इस वाक़े के बाद वो जान बचाने की खातिर लंदन चले गए और सियासी पनाह लेने की कोशिश की। ये वो वक्त था जब MQM के खिलाफ ऑपरेशन जारी था। लंदन में MQM के बानी अल्ताफ हुसैन ने इन्हें खुशामदीद कहा और उन पर खुसूसी तवज्जो दी। 2 साल लंदन में रहने के बाद वो खुद पाकिस्तान आ गए। 2002 में जियो TV ने अपनी नशियात का आगाज किया तो आमिर लियाकत हुसैन इसके पहले न्यूज एंकर भी बने और पहली खबर उन्होंने ही नशर की। लेकिन उनके अंदाज में न्यूज कास्टर की बजाय एक मुकर्रर था, इसलिए जियो इंतजामिया ने इन्हें कोई बाज़ाब्ता प्रोग्राम देने का फैसला किया। इस साल रमजानुल मुबारक में जियो ने आलम ऑनलाइन के नाम से प्रोग्राम का आगाज किया तो आमिर लियाकत हुसैन से बेहतरीन ऑप्शन इनके पास न था। ये वो मौका था जिसकी तैयारी आमिर लियाकत बरसों से कर रहे थे। अब आलम ऑनलाइन था, आमिर लियाकत हुसैन थे और जियो TV, जिसने इनकी शोहरत को बुलंदियों पर पहुंचा दिया और अब वो एक मेजबान की बजाय एक इस्लामी स्कॉलर के नाम से पहचाने जाने लगे। 2002 के आम इंतखाबात में वो कराची से हल्का 249 से MQM की सीट पर कौमी असम्बली के रुकन भी मुंतखब हुए और इन्हें परवेज मुशर्रफ ने वजीर मुमलिकत बराए मजहबी अमूर का ओहदा भी सुपुर्द कर दिया, जिसमें वो एजाजुल हक के मुआविन थे। 2005 में उन्होंने जियो टेलीविजन पर बाकायदा रमजानुल मुबारक की नशियात का आगाज किया, जिसमें दीनी मौज़ूआत पर मुख्तलिफ प्रोग्राम्स होते।
ان کی اس صلاحیت کو دیکھتے ہوئے جیو انتظامیہ نے جیو ٹی وی کا شعبہ مذہبی امور قائم کر دیا، جس کے گروپ ڈائریکٹر خود عامر لیاقت حسینی تھے۔ 2010 میں عامر لیاقت حسین نے ARY میں بطور مینیجنگ ڈائریکٹر شمولیت اختیار کی اور رمضان المبارک 2011 میں انہوں نے پہلی بار سیٹ کے ساتھ رمضان نشریات کا آغاز کیا، جس کا عنوان رحمان رمضان تھا۔ یہ سیٹ اور فارمیٹ پاکستان میں بالکل نیا تھا، اس لیے اس سال ARY کی نشریات رینکنگ میں پہلے نمبر پر رہی۔ عامر لیاقت کا اختراع کردہ یہ سیٹ اور فارمیٹ، جو دراصل انڈونیشیا سے مستعار تھا، اب پاکستان میں رمضان المبارک کا ٹرینڈ بن چکا ہے۔ 2012 میں وہ بطور وائس پریزیڈنٹ دوبارہ جیو ٹی وی میں آ گئے، جہاں انہوں نے 2012 میں ہی پہچان رمضان کے عنوان سے نشریات کی، جس کا سیٹ ایکسپو سینٹر میں لگایا گیا تھا۔ اس کے بعد متعدد کامیاب نشریات کا سہرا عامر لیاقت ہی کے سر جاتا ہے۔ 2015 میں وہ جیو سے اختلاف کی بنا پر ایکسپریس ٹی وی میں آ گئے، مگر صرف ایک ماہ بعد دوبارہ جیو کی راہ لی اور یہاں جیو کہانی سے انہوں نے مارننگ شو کی میزبانی بھی سنبھالی۔ اب ان کا جھکاؤ ایک بار پھر سیاست کی طرف ہونے لگا تو انہیں MQM کے بانی کی محبتیں یاد آ گئیں اور وہ بماگے دہل MQM کی ترجمانی کرنے لگے۔ ان کے ساتھ مسئلہ یہی تھا کہ وہ جس کا ساتھ دیتے اس کے مخالفین کو بری طرح لفظی ضرب لگاتے اور یہ بھی بھول جاتے کہ کچھ عرصے قبل وہ اسی ادارے یا تنظیم کے موقف کے لیے دلائل دے رہے تھے۔ یہی چیز ان کے زوال کا سبب بنی۔ وہ مذہب کے معاملے میں بھی کچھ ایسے ہی واقع ہوئے تھے۔ 22 اگست 2016 کو جب MQM کے بانی کی جانب سے ریاست مخالف بیان آیا تو عامر لیاقت ہی واحد شخص تھے جو علل اعلان حمایت کر رہے تھے، جس پر انہیں اسی دن گرفتار کر لیا گیا اور اگلے دن رہائی ملی تو وہ 180 کے زاویے سے بدل چکے تھے، بلکہ انہوں نے سیاست میں آنے سے بھی توبہ کرنے کا اعلان کر دیا۔ جیو کے بعد ان کا اگلا ٹھکانہ بول ٹی وی تھا، جہاں سے انہوں نے ایسے نہیں چلے گا جیسا پروگرام کیا، جس میں وہ جیو ٹی وی کے خلاف اپنا غبار نکالتے رہے۔ اس وقت ان کے ہمدرد منع بھی کرتے تھے کہ ڈاکٹر صاحب آپ ہی کیوں؟ تو اس وقت یہی جواب ہوتا تھا، تم مجھے سکھاؤ گے؟ وہ اپنے فیصلے بغیر سوچے سمجھے کرنے لگے، یہاں تک کہ انہوں نے اپنی وفادار اہلیہ اور اپنے 2 بچوں کا خیال بھی نہ کیا اور اہلیہ ڈاکٹر بشرا اقبال کو طلاق دے کر طوبہ انور سے شادی کر لی۔ اس کے بعد وہ بول ٹی وی میں آتے جاتے رہے، یہاں تک انہوں نے پبلک ٹی وی اور چینل 24 میں بھی کام کیا۔ پاکستان میں گیم شو انعام گھر شروع کر کے انہوں نے طارق عزیز کے پروگرام نیلام گھر کو ایک بار پھر زندہ کر دیا، جس پر عوام ایک بار پھر علم و ادب سے جڑنے لگے۔ لیکن شاید عامر لیاقت کی طبیعت کا رخ اب کہیں اور تھا۔ انعام گھر کے اگلے سیزن میں وہ ہلہ گلا اور شور شرابہ لے کر آئے، جس سے ان کی شخصیت بھی مجروح ہوتی رہی، یہاں تک کہ اسلامی اسکالر کہلانے والی شخصیت اب ناپسندیدہ بنتی جا رہی تھی، جس کی وجہ پروگرام میں آنے والی خواتین اداکاراؤں کا ہاتھ تھامنا اور ذو معنی گفتگو اہم تھی۔ 2018 کے انتخابات سے قبل وہ تحریک انصاف کے شدید مخالف تھے، مگر انتخابات قریب آتے ہی وہ PTI میں نہ صرف شامل ہوئے بلکہ قومی اسمبلی کے رکن بھی بن گئے۔ گزشتہ سال رمضان نشریات کے دوران ان کا ناگن ڈانس بھی عوام میں ہنسی کا باعث بنا، جس پر ان کی شخصیت مزید مجروح ہوئی، لیکن ان کو یہی سمجھ آتا تھا کہ بدنام نہ ہوں گے تو کیا نام نہ ہوگا، اس لیے وہ کسی کی پرواہ کیے بغیر اس قسم کی حرکات کرتے رہے۔ اس وقت ان کی زندگی میں ہانیہ خان نامی مبینہ بیوی بھی سامنے آئی تو ان کے ایک قریبی دوست کی جانب سے کوکین کے نشے کا الزام بھی سامنے آیا۔ 2022 کے آغاز میں طوبہ انور نے ان سے باضابطہ خلع لے لی۔ اس کے بعد 2022 کو انہوں نے دانیہ انور نامی ایک ٹک ٹاکر نجیب الطرفین سید زادی ظاہر کر کے شادی رچا لی، جسے انہوں نے 11 فروری کو عام کیا۔ اس کے بعد سوشل میڈیا پر بے تحاشا میم بنے اور یہ شادی پورے ملک میں ہفتوں تک موضوع بنی رہی، مگر چند ماہ کے اندر اندر یہ شادی صرف ناکام نہیں بلکہ ان کی بدنامی کا باعث بنی رہی، جس پر دونوں جانب سے فریقین کے سنگین الزامات آتے رہے۔ ادھر PTI کی حکومت بھی متزلزل ہونے لگی اور PTI کے خلاف بھی ہرزہ سرائی کرنے لگے، جس سے عوام انہیں شدید الفاظ سے نوازتے رہے۔ دانیہ کے الزامات اور عوام کے شدید رد عمل سے گزشتہ ماہ عامر لیاقت نے پاکستان چھوڑنے کا اعلان کر دیا تھا، جس کی وجہ سے وہ شدید ذہنی دباؤ میں مبتلا تھے اور اسی ذہنی دباؤ اور تنہائی کی کیفیت میں وہ خالق حقیقی سے جا ملے۔ عامر لیاقت حسین اپنی ملی جلی شخصیت کی وجہ سے عوام میں مقبول اور معتوب رہے، لیکن وہ ایک بہترین انٹرٹینر تھے جن کی میڈیا میں خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ اگر وہ مذہب کی جانب ہی رہتے تو شاید ان کا ایک علمی وقار ہوتا، لیکن شومی قسمت اور رنگین دنیا جس کے جھانسے میں وہ آ گئے اور پھر آتے ہی چلے گئے۔
YouTube पर गूगली न्यूज देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में गूगली न्यूज टीवी टाइप करें। गूगली न्यूज के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पेज पर अपलोड होने वाली वीडियोस से बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।